अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। दोस्तों, उम्मीद है आप तमाम हजरात खैर व आफियत से होंगे। अल्लाह तबारक व ताला आप सबको अपनी आफियत में रखे। अल्हम्दुलिल्लाह, इससे पहले 3 क्लासें हो चुकी है और आप हजरात ने तीनों क्लासें मुझे उम्मीद है ज़रूर देखी होंगी और ज़रूर उनमें कुछ ना कुछ आपने सीखा होगा। आज मैं इंशाअल्लाह चौथी क्लास शुरू करने वाला हूँ। मैंने आप हजरात को पहले ही कहा था कि हफ्ते में एक क्लास इंशाअल्लाह ज़रूर आया करेगी। अगर आप हजरात इसके अंदर दिलचस्पी रखते हैं तो आप क्लास को ज़रूर अटेंड किया करें। इंशाअल्लाह धीरे धीरे 10 मिनट की ये क्लास हुआ करेगी, लेकिन आप देखेंगे कुछ दिनों के बाद आपके पास बहुत सारा थोड़ा थोड़ा करके इल्म इकट्ठा हो जाएगा। मकसद मेरा सिर्फ यही है कि आप हजरात के सामने इस्लाम की बुनियादी बातें रखें ताकि आप और मैं सही से अमल कर सके। आज मैं इंशाअल्लाह हजरात को बताने वाला हूँ फ़र्ज़ किसे कहते हैं, फ़र्ज़ किफ़ाया किसे कहते हैं, वाजिब किसे कहते हैं, सुन्नत मुअक्कदा और गैर मुअक्कदा में क्या फ़र्क है, मुबाह किसे बोलते हैं, मकरूह किसे कहते हैं। मुख्तसर तारीफ़ आप हजरात के सामने रखता हुआ जाऊँगा। अगर आप हजरात ने इन सारी चीज़ों को अच्छे से जान लिया, समझ लिया, तो ये तमाम चीज़ें आपके इबादत के अंदर इंशाअल्लाह बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगी, बहुत ज़्यादा मददगार होगी। तो सबसे पहली चीज़ आती है फ़र्ज़। फ़र्ज़ किसे कहते हैं? मैंने सारी चीज़ें, ये जितनी भी टर्म्स है, जितनी भी इस्तिलाहात है, सब नोट की थी। मैं एक एक चीज़ आपको करके बताता हूँ। दोस्तों, फ़र्ज़ उसे कहते हैं जो दलील क़तई से साबित हो, यानी चाहे वो कुरान करीम की किसी आयत से साबित हो। कोई भी चीज़, कोई भी इबादत, कोई भी काम जो दलील क़तई से साबित हो, चाहे वो कुरान करीम की आयत हो या फिर अहादीस मुतवातिरा से साबित हो। ऐसी दलील, ऐसी बात जिसमें ज़र्रा बराबर भी शक और शुबे की गुंजाइश ना हो और उस पर अमल करना इंसान के लिए ज़रूरी हो। फ़र्ज़ की ये तारीफ़ आती है कि जो चीज़ दलील क़तई से साबित हो, जिसमें ज़र्रा बराबर भी शक और शुबे की गुंजाइश ना हो। और फ़र्ज़ का इनकार करने वाला, अगर किसी ने फ़र्ज़ का इनकार कर दिया तो ऐसा शख्स इस्लाम से खारिज हो जाएगा, इस्लाम से निकल जाएगा। यानी जितनी भी इस्लाम के अंदर जितनी भी ऐसी चीज़ें आएंगी जिनको फ़र्ज़ कहा जाता है, उन पर अमल करना ज़रूरी है और उनका इनकार करने वाला, उनमें शक और शुबा करने वाला, वो इस्लाम से खारिज है, इस्लाम से निकल जाता है। तो फ़र्ज़ की तारीफ़ ये हुई कि ऐसी बात, अल्लाह का ऐसा हुक्म जो दलील क़तई से साबित हो और जिसमें ज़र्रा बराबर भी शक और शुबे की कोई गुंजाइश ना हो। उसके बाद आता है वाजिब। वाजिब दोस्तों, वाजिब अल्लाह के ऐसे हुक्म को बोलते हैं जो दलील क़तई से तो साबित ना हो, लेकिन जो वाजिब है ये फ़र्ज़ से ज़रा नीचे के दर्जे पे आता है, लेकिन ये दोनों के दोनों अमल में बराबर है। यानी इसका इनकार करने वाला फासिक कहलाएगा, इस्लाम से खारिज नहीं होगा, इस्लाम से नहीं निकलेगा, लेकिन अगर कोई इसका इनकार करेगा या शक करेगा तो वो इस्लाम से बाहर तो नहीं जाएगा, लेकिन फासिक ज़रूर कहलाएगा। फ़र्ज़ और वाजिब अमल में दोनों बराबर है लेकिन वाजिब जो होता है ये फ़र्ज़ के मुकाबले पे थोड़ा हल्के दर्जे का होता है, लेकिन अमल में दोनों बराबर है। यानी दोनों पर, अगर चाहे कोई चीज़ फ़र्ज़ हो या वाजिब हो, अल्लाह के इन दोनों हुक्म पर अमल करना इंसान के लिए ज़रूरी है। और जो आदमी इनमें अमल में कोताही करेगा तो जाहिर है उसकी अल्लाह के यहाँ सख्त पकड़ होगी। तीसरी चीज़ दोस्तों आती है सुन्नत मुअक्कदा और सुन्नत गैर मुअक्कदा। सुन्नत मुअक्कदा किसे बोलते हैं और सुन्नत गैर मुअक्कदा किसे कहते हैं? सुन्नत मुअक्कदा कहते हैं ऐसी अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का एक ऐसा तरीक़ा जिस पर आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जिस पर अमल आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने पाबंदी से किया हो। कोई शरई उज़र कभी आपको पड़ा हो या कभी ज़िंदगी में कोई सख्त मजबूरी की वजह से अगर छोड़ना पड़ा हो तो आपने छोड़ दिया हो। यानी इसको अगर मोटी सी मैं इसको बात करके कहूँ तो ये होगा कि सख्त मजबूरी में अगर छोड़ना पड़ जाए तो कहीं ना कहीं गुंजाइश है, इसकी बहुत ज़्यादा ताकीद की गई। बग़ैर किसी शरई उज़्र के या बग़ैर किसी सख्त मजबूरी के इसको नहीं छोड़ सकते। जो छोड़ेगा वो गुनहगार होगा। और गैर मुअक्कदा के अंदर ये होता है, यानी जो सुन्नतें गैर मुअक्कदा कहलाती है उनके अंदर ये होता है कि अगर आदमी उनको छोड़ भी देगा तो उस पर कोई गुनाह नहीं होगा, और अगर कर लेगा तो उस पर उसको इंशाअल्लाह बहुत ज़्यादा सवाब मिलेगा। जैसे असर से पहले की सुन्नतें हैं,
تو اثر سے پہلے کی سنتیں چونکہ سنتیں غیر مؤکدہ ہے تو پڑھ لیں گے، ثواب چھوڑ دیں گے تو کوئی گناہ نہیں، لیکن ظہر سے پہلے کی جو 4 سنتیں ہیں ان کو اگر چھوڑ دیا تو پھر گنہگار ہوں گے، ان کا پڑھنا ضروری ہے، یہ سنت مؤکدہ ہے۔ ایک چیز آتی ہے فرض کفایہ، کہ بھئی فرض کفایہ کسے کہتے ہیں؟ فرض کفایہ اللہ کے ایک ایسے حکم کو بولتے ہیں کہ اگر اس کو چند آدمیوں نے بھی کر لیا تو وہ سب کی طرف سے ادا ہو جاتا ہے۔ جیسے جنازے کی نماز، اگر بستی کے چند لوگ بھی جنازے کی نماز ادا کر لیں گے تو وہ سب کی طرف سے ادا ہو جائے گا، اس کو فرض کفایہ کہتے ہیں۔ فرض کفایہ کی تعریف بھی آپ حضرات کو اچھے سے سمجھ آ گئی ہوگی کہ اللہ کا ایک ایسا حکم کہ اگر کچھ لوگ بھی اس کو کر لیں گے تو وہ سب کی طرف سے انشاءاللہ ادا ہو جائے گا۔ مستحب کسے کہتے ہیں؟ مستحب کہتے ہیں ایک ایسے کام کو جس کے کرنے کی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ترغیب دی ہو، یعنی آپ نے کہا ہو کہ بھائی اس کو کر لیا کرے، لیکن اس کو ضروری قرار نہ دیا ہو، یعنی یہ نہ کہا ہو کہ بھائی یہ کرنا ہی ضروری ہے، اگر آپ نے کر لیا تو انشاءاللہ اس پر ثواب ملے گا، اور چھوڑ دیا تو پھر کوئی گناہ بھی نہیں ہے۔ ایسے ہی نفل کا معاملہ ہے کہ بھئی نفل اگر کوئی آدمی پڑھ لے گا، کر لے گا تو انشاءاللہ ثواب ملے گا، اور اگر چھوڑ دے گا تو انشاءاللہ اس کو کوئی گناہ نہیں ملے گا۔ حلال حرام کی آپ حضرات کو تعریف کا پتہ ہے کہ حلال جس چیز کو اللہ نے حلال کر دیا اس کو کوئی حرام نہیں کہہ سکتا، یعنی اگر کوئی جائز چیز ہے، جس چیز کو اللہ نے یہ کہہ دیا کہ بھائی اس کا استعمال کرنا، کھانا پینا آپ کے لیے جائز ہے، حلال ہے، تو اس کو حلال بولیں گے۔ اور حرام کے اندر بہت ساری چیزیں یعنی جن کا انسان استعمال نہیں کر سکتا، جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے منع کر دیا ہو اور شریعت ان چیزوں کی اجازت نہ دیتی ہو کہ بھائی یہ نہیں کر سکتے، یہ آپ کے اوپر حرام ہے، ناجائز ہے، تو اس چیز کو حرام بولتے ہیں۔ مکروہ تحریمی اور مکروہ تنزیہی 2 چیزیں آتی ہیں۔ مکروہ تحریمی وہ کام جس کا کرنا تقریباً حرام ہو، یعنی ایسا کام جس کا کرنا تقریباً حرام ہو، اس کو مکروہ تحریمی بولتے ہیں۔ مکروہ تنزیہی وہ کام جس کا کرنا تقریباً حلال ہو۔ تو دونوں چیزیں دوستو آپ حضرات کے سامنے آئی، مکروہ تحریمی اور مکروہ تنزیہی، یعنی یہ دوستو اصل میں کچھ ٹرمز ایسی ہے، کچھ اصطلاحات ایسی ہے کہ اگر ہم کسی کتاب کا مطالعہ کریں گے، کسی کتاب کو اسٹڈی کریں گے، یا کوئی بھی ایسی چیز اگر ہم پڑھیں گے کہ جس کے اندر شریعت کے مسئلے آ رہے ہوں، تو یہ ساری اصطلاحات وہاں آتی ہے، اور پھر آدمی کا دماغ گھوم جاتا ہے کہ بھائی یہ کیا چیز ہے، فرض کسے بولتے ہیں، واجب کسے بولتے ہیں، فرض کے اوپر عمل کرنا کتنا ضروری ہے، واجب کے عمل کرنا کتنا ضروری ہے۔ تو دوستو آج میں نے آپ حضرات کے سامنے چند موٹی باتیں رکھی ہے، مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ آپ کو یہ باتیں سمجھ آئی ہوں گی۔ شروع سے ایک بار پھر اگر میں آپ کو بتاؤں، فرض کا انکار کرنے والا کافر ہے۔ فرض جو اللہ کا جو حکم فرض ہے اس پر عمل کرنا انسان کے لیے ہر حال میں ضروری ہے۔ واجب فرض سے ذرا ہلکے کا ہے، لیکن فرض اور واجب دونوں عمل میں برابر ہے۔ واجب کا انکار کرنے والا آدمی فاسق ہے، گنہگار ہے۔ سنت مؤکدہ جس کا پڑھنا ضروری ہے اور غیر مؤکدہ اگر پڑھ لیں گے، ثواب چھوڑ دیں گے تو کوئی گناہ نہیں ہے۔ مکروہ کہتے ہیں کسی ایسے کام کو جو شریعت میں پسند نہ کیا گیا، جس کو شریعت پسند نہ کرتی ہو۔ اور اسی طریقے سے فرض کفایہ یعنی ایسا کام، ایسا عمل اگر بستی کے چند لوگ کر لیں گے تو وہ سب کی طرف سے ادا ہو جائے گا، جیسے جنازے کی نماز۔ اسی طریقے سے سنت مؤکدہ اور غیر مؤکدہ۔ سنت مؤکدہ یعنی جس کو بہت سختی کے ساتھ کرنے کے لیے کہا گیا، بہت سخت مجبوری میں اور بغیر کسی شرعی عذر میں آپ اس عمل کو نہیں چھوڑ سکتے۔ اور غیر مؤکدہ آپ کی مرضی ہے، کر لیں گے ثواب ہے، چھوڑ دیں گے تو کوئی گناہ نہیں ہے۔ دوستو امید ہے کہ آپ حضرات کو ساری باتیں انشاءاللہ سمجھ میں آئے گی، اور آپ ان ساری باتوں سے اور پچھلی تمام باتوں سے ضرور انشاءاللہ کچھ نہ کچھ سیکھیں گے۔ اگر آپ کو یہ کلاسیں سمجھ میں آ رہی ہے، پسند آ رہی ہے، تو آپ مجھے ضرور بتائیے گا تاکہ اس سلسلے کو مزید آگے بڑھایا جا سکے۔ پھر اس کے بعد چونکہ میرا ارادہ ہے کہ وضو کا طریقہ، نماز کا طریقہ، وضو کو توڑنے والی چیزیں، نماز کے اندر مکروہات، مستحبات، فرائض، واجبات سارے آپ حضرات کے سامنے لائے جائے، نماز کا پریکٹیکل طریقہ بھی بتایا جائے، اور اسی طریقے سے پھر آگے چل کر نورانی قاعدہ اور قرآن شریف بھی آپ کو سکھانے کی انشاءاللہ ہر ممکن کوشش کی جائے گی۔ بس آپ حضرات سے درخواست ہے کہ ہمارے لیے دعا فرمائے اور ان تمام چیزوں کو اپنے تمام دوست احباب تک ضرور شیئر کریں۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔